सबसे पहले चंद छोटी खबरें आपके सामने रखते हैं। एक खबर अडयाला जेल से आई है। अडयाला जेल के अंदर 3 कैदियों को दिल की तकलीफ हुई, अचानक दिल की तकलीफ हुई और उसके बाद इनको अस्पताल शिफ्ट करना था। लेकिन हम क्योंकि आपको पिछले व्लॉग में बता चुके हैं कि अडयाला जेल के अंदर जो 2 एम्बुलेंसेज थी वो खराब पड़ी हुई हैं, लिहाजा अब अडयाला जेल के पास एम्बुलेंस नहीं है और इसका नतीजा ये निकलता है कि इमरजेंसी के अंदर जब मरीजों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना पड़ता है तो मरीज रास्ते के अंदर खासी तकलीफ का शिकार हो जाते हैं। तीनों कैदियों को दिल की तकलीफ हुई जिसके बाद फौरी तौर पर उनको अस्पताल पहुंचाना था, लेकिन जाहिर है अब अडयाला जेल के अंदर एम्बुलेंस नहीं थी तो एम्बुलेंस का बंदोबस्त करने में बहुत टाइम लग गया। फिर उसके बाद जब उनको एम्बुलेंस के अंदर डाला गया और उसके बाद जब इनको अस्पताल पहुंचाने की कोशिश की गई तो एक कैदी रास्ते के अंदर इंतकाल कर गया और ये एक छोटे से जुर्म के अंदर ज़ाहिर कैद था। इसके ऊपर मंशियात का केस था और ये थाना कलर सईदा का रहने वाला था, यानी कलर सईदा के इलाके का रहने वाला था और इसका जो हल्का है या इसका जो इलाका है वो थाना कलर सईदा के अंदर आता है। मंशियात के केस में इसको गिरफ्तार किया गया था। अचानक इसको हार्ट अटैक हो गया और जब इसको अस्पताल शिफ्ट किया जा रहा था तो अस्पताल दूर था, एम्बुलेंस आने में बहुत टाइम लग गया और उसको जब शिफ्ट किया जा रहा था तो रास्ते में इंतकाल कर गया। जब ये तीनों मरीजों को अस्पताल पहुंचाया गया तो इस मरीज को अस्पताल ने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। अस्पताल ने कहा कि क्योंकि ये मुर्दा हो चुका है तो हम इसे दाखिल नहीं कर सकते। तो ये नेग्लिजेंस है अडयाला जेल की और पंजाब गवर्नमेंट की कि अगर जेल के अंदर 6000 कैदी हैं तो खुदारा आपको कम से कम 3-4 एम्बुलेंस का बंदोबस्त करना चाहिए, क्योंकि इमरजेंसी में किसी शख्स के साथ कुछ भी हो सकता है। लेकिन जाहिर है ना पंजाब गवर्नमेंट इसका नोटिस ले रही है, ना ही अडयाला जेल की जो इंतजामिया है इसके ऊपर बात कर रही है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। वहां पे चंद वीआईपी बल्कि वीवीआईपी कैदी भी वहां पे कैद हैं। अगर खुदा ना खास्ता इनको इस टाइप की कोई इनके साथ कोई मर्ज हो जाता है या अटैक हो जाता है तो आप खुद अंदाजा लगाएं कि उनके साथ क्या होगा। मसलन कल को अगर बुशरा बीबी के साथ इस किस्म की सूरत पेश आ जाती है या इमरान खान साहब को खुदा ना खास्ता कोई अटैक हो जाता है तो ज़ाहिर है वहाँ पे एम्बुलेंस नहीं है और इसी शिफ्टिंग के दौरान इनका बहुत नुकसान हो जाएगा और ये नुकसान सिर्फ इनका नुकसान नहीं होगा बल्कि पूरे पाकिस्तान का नुकसान होगा। तो फौरी तौर पे पंजाब गवर्नमेंट को अडयाला जेल के लिए एम्बुलेंस का बंदोबस्त करना चाहिए। इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर से खबर आ रही है। आज़ाद कश्मीर से क्योंकि जो चौधरी अनवारुल हक साहब जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उनकी मुद्दत ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है। खत्म इस तरह होने वाली है कि उनको जो ईवान की तरफ से एतमाद है अब वो एतमाद नहीं रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कल एक इजलास किया था इस्लामाबाद के अंदर, उसमें फैसला किया था कि अगली गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाएगी। लिहाजा अब एक अदम एतमाद लाया जा रहा है चौधरी अनवारुल हक साहब के खिलाफ और उसके बाद एक नई गवर्नमेंट बनेगी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाएगी। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो टोटल नशिस्तें आज़ाद कश्मीर के अंदर है वो सिर्फ 11 हैं और इसके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो नशिस्तें हैं वो 6 हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की 1 है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीर जो है एक अलग पार्टी है उसकी 1 है। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इसके अंदर अरकान हैं वो 25 हैं, सबसे ज्यादा अरकान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। लेकिन जो चौधरी अनवारुल हक साहब है ये आज़ाद हैसियत से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और सब ने इन्हें सपोर्ट किया था, जिसके बाद ये प्राइम मिनिस्टर बने थे। अब इनकी प्राइम मिनिस्टरशिप खत्म होती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ट्राई कर रही है कि वो अपनी गवर्नमेंट बना ले। तो इसका मतलब ये हुआ कि उसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग तोड़ने पड़ेंगे या जो वहाँ पे फॉरवर्ड ब्लॉक है उसकी मदद लेनी पड़ेगी और इस फॉरवर्ड ब्लॉक के जो रूह रवां है वो बैरिस्टर सुल्तान साहब हैं। बैरिस्टर सुल्तान साहब ने एक ही शर्त रखती है, उन्होंने कहा कि अगर आप मेरे वोट लेना चाहते हैं या मेरे लोगों के वोट लेना चाहते हैं तो फिर आपको स्पीकर का ओहदा हमें देना पड़ेगा। तो मैं आखिरी इतलात के मुताबिक ये कह सकता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसके लिए रजामंद है। लिहाजा जो अगला स्पीकर होगा आज़ाद कश्मीर का वो बुनियादी तौर पर बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब की पार्टी से उसका ताल्लुक होगा। इस शर्त के ऊपर बैरिस्टर साहब जो हैं वो वोट देंगे। अब बैरिस्टर साहब खुद बीमार हैं और मुल्क से बाहर हैं या मुल्क से बाहर जा रहे हैं, तो अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या बनता है। लेकिन अनवारुल हक साहब की जो कुर्सी है वो अब खतरे में पड़ चुकी है, वो उसके जाने का वक्त हो गया। इसके साथ साथ एक और खबर है, सऊदी अरब में प्राइम मिनिस्टर साहब जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान की दावत पे सऊदी अरब जा रहे हैं। कल इनकी यहाँ से रवानगी है और इस रवानगी के अंदर एक जो अहम खबर छुपी है वो ये है कि जब ये वहाँ सऊदी अरब जाएंगे तो शायद सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी का जो पहले वादा किया गया था उसका बाकायदा एक मुआहदा हो जाए और उसकी इंप्लीमेंटेशन जो है उसके रास्ते में जो सारी दीवारें हैं या रुकावटें वो खत्म हो जाएं। तो एक खुशखबरी प्राइम मिनिस्टर साहब सऊदी अरब से लेके आएंगे और वो सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की खबर होगी और ये बड़ी खुशखबरी होगी। उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दफाई मुआहदा हुआ था उसके अंदर एक शर्त यह भी मौजूद थी कि सऊदी अरब पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा ताकि पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो सके। सऊदी अरब ने वादा किया था लेकिन उस वक्त इसके बारे में इसलिए खबर नहीं दी गई थी या कोई मुआहदा नहीं किया गया था कि वो जरा चीप लगता था, बुरा लगता था कि हमने एक तरफ दफाई मुआहदा किया तो साथ ही हम सऊदी अरब से माशी अमदाद भी मांग रहे हैं। लेकिन अब वो वक्त आ गया है कि सऊदी अरब आगे बढ़ के पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट का वादा पूरा करेगा। तो प्राइम मिनिस्टर साहब का जो ये दौरा है बड़ा ही अहम है क्योंकि इसके अंदर से बहुत सारी खबरें आने वाले दिनों में निकलेंगे। इसके साथ साथ आज करक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ है जिसमें जैसे दो जो मुकर्रीन हैं, बहुत से मुकर्रीन ने उसमें खिताब किया, लेकिन 2 मुकर्रीन की जो गुफ्तगू है वो बहुत ज़्यादा इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। एक तो सुहेल अफरीदी साहब जो CM है खैबर पख्तूनख्वा के, उनकी तकरीर है और दूसरी जुनैद अकबर साहब जो बड़े अहम लीडर हैं इनके और इससे पहले ये जो वफा के अंदर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी रहे हैं, उनकी तकरीर है। तो सबसे पहले जुनैद अकबर साहब की तकरीर की तरफ आते हैं। जुनैद अकबर साहब ने 3 नुक्ते अपनी तकरीर के अंदर रखे बड़े जोश के साथ। उन्होंने ये कहा कि आप लोगों ने हमें तंग किया है
تو آپ یہ بھول جائیں کہ ہم اسے بھول جائیں گے. یہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ ہم اسے بھولیں گے. جب ہماری گورنمنٹ آئے گی, ہمارا وقت آئے گا, تو ہم آپ کو عدالتوں کے اندر گھسیٹیں گے. تو انہوں نے سیدھی دھمکی دی ہے کہ عدالتوں کے اندر گھسیٹنے کا وقت آ گیا. ساتھ انہوں نے ایک عجیب سی بات کی ہے جس کی سمجھ نہیں آ رہی, گویا ہو سکتا ہے آپ سمجھ جائیں, لیکن بہرحال یہ ایک دھمکی سے بھرپور قسم کی بات ہے, اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے حد کراس کر دی. انہوں نے کہا جی جب ہم آگے بڑھیں گے تو ہمارے پیچھے پیچھے انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے نوجوان ہوں گے, اور یہ نوجوان آپ کے گھروں میں داخل ہو جائیں گے, اور پھر یہ آپ کو وہاں چھپنے کی جگہ نہیں دیں گے. تو یہ سیدھی دھمکی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب یہ لوگ خیبر پختونخوا سے نکلیں گے, یہ راولپنڈی اسلام آباد کی طرف آئیں گے, تو ان کے پیچھے جو نوجوان ہوں گے ان کا یہ ایجنڈا ہوگا کہ راستے میں جتنے بھی گھر ہیں, یا جو اہم لوگوں کے گھر ہیں, یا افواج پاکستان سے منسلک متعلقہ جو لوگ ہیں, ان کے گھروں کے اندر انہوں نے داخل ہونا ہے. تو ایک نئی قسم کی بات کر دی ہے جو ظاہر آبجیکشنیبل بھی ہے, ساتھ ساتھ اس کے اندر ایک دھمکی بھی چھپی ہوئی ہے. اب ریاست اس کے اوپر کیا رد عمل ظاہر کرتی ہے, یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے اس کا رسپانس آئے گا. اس کے ساتھ ساتھ سہیل آفریدی صاحب کی جو تقریر تھی وہ بھی بہت آبجیکشنیبل تھی. اس میں 2-3 تو ایسے پوائنٹ ہیں جسے سننے کے بعد کانوں کو یقین نہیں آتا کہ یہ ایک سی ایم کہہ رہے ہیں. تو ایک تو انہوں نے کہا کہ معدنیات جو ہیں خیبر پختونخوا کے اندر سے جو نکلنی ہیں اس کے اوپر ہمارا حق ہے, ہم جس کو مرضی چاہیں گے دیں گے, اور جس سے چاہیں گے یہ معدنیات واپس لے لیں گے, چھین لیں گے. اب سوال یہ ہے کہ اگر معدنیات آپ کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جن علاقوں سے نکلتی ہیں معدنیات سب سے پہلے ان لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے, لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اتنے کاریگر ہیں, آپ اتنے اہم ہیں, اتنے سمجھدار ہیں, تو اب آپ کو چاہیے تھا کہ معدنیات خود ہی نکال لیتے, آپ خود آپ کانٹریکٹ کر لیں, خود ہی آپ کھود کے معدنیات نکالیں, اور اس کے بعد عالمی مارکیٹ میں آپ بیچ لیں. یہ ظاہر ہے وفاق کا کام ہوتا ہے, یہ قوموں کا کام ہوتا ہے, یہ ریاستوں کا کام ہوتا ہے, جنہوں نے ریاستوں کے ساتھ ایگریمنٹ کرنا ہوتا ہے, پھر جا کے اس ٹائپ کی جو معدنیات ہیں وہ نکلتی ہیں اور عالمی مارکیٹ میں بکتی ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ خیبر پختونخوا اپنے طور پہ یہ فیصلہ کر لے یا اس ٹائپ کی دھمکی دے دے. دوسرا انہوں نے کہا کہ میرے بارے میں اعتراض کیا جاتا ہے کہ میں نوجوان ہوں, میرا تجربہ نہیں ہے. تو ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ جو بابے ان کے پاس ہے 77 سال کے, یعنی 77 سال کے, انہوں نے کیا تیر مار لیا ہے. انہوں نے کہا جی میں نوجوان ہوں, 36 سال میری عمر ہے, لیکن میری نیت بڑی درست ہے, اور میں بہت کچھ کر کے آپ کو دکھاؤں گا. اچھی بات ہے, سہیل آفریدی صاحب کو کرنا بھی چاہیے, اور اگر ان کے لیڈر نے ان کے اوپر اعتماد کیا تو اس اعتماد پہ انہیں پورا اترنا چاہیے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جی میں نے جعلی پرائم منسٹر کو, میں جب اڈیالہ جیل تھا تو جعلی پرائم منسٹر نے مجھے فون کیا تھا, اور انہوں نے مجھے مبارکباد دی تھی, تو میں نے وہ مبارکباد وصول بھی کی, اور اس کے بعد میں نے ان سے کہا کہ میں عمران خان صاحب سے ملنا چاہتا ہوں, تو میری ملاقات کا بندوبست کیا جائے. تو اس کے جواب میں انہوں نے پبلک سے پوچھا کہ انہوں نے کیا جواب دیا تھا. ساتھ ہی انہوں نے پھر اپنا جو پگڑی تھی وہ اتاری. ساتھ انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے کہا جی میں آپ کو پوچھ کے بتاتا ہوں. تو اس کے بعد پھر ساتھ ہی انہوں نے کہا جی پرائم منسٹر نے مجھے کہا کہ آپ میٹنگ میں آئیں, تو میں نے ان کو جواب دیا کہ میں بھی اپنے لیڈر سے پوچھ کے آپ کو بتاتا ہوں. ساتھ ساتھ انہوں نے پبلک سے پوچھا کہ انہوں نے کس سے پوچھنا تھا, تو پبلک کی طرف سے عجیب و غریب سی آوازیں آئیں, کوئی ایسے الفاظ بھی تھے جو میں یہاں پہ دہرانا نہیں چاہتا. تو ایک پورا تھیٹر سی ایم صاحب نے وہاں پہ لگایا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب جو ڈی جی آئی ایس پی آ رہے ہیں انہوں نے پشاور کے اندر آ کے گفتگو کی تھی, اور اس کے اوپر سہیل آفریدی صاحب کی بڑے آبجیکشنیبل قسم کے الفاظ انہوں نے بولے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا جو وفاقی وزراء جو انہوں نے بڑی غلیظ اور گھٹیا قسم کے میرے اوپر الزامات لگائے, لیکن میں کیونکہ عمران خان صاحب کا سپاہی ہوں, میں عمران خان صاحب میرے لیڈر ہیں, تو انہوں نے مجھے کوئی ایسی تربیت نہیں دی کہ میں کوئی گھٹیا قسم کے سوالوں کا یا گھٹیا قسم کے الزامات کا گھٹیا جواب دوں. ویسے تو یہ جو جواب انہوں نے دیا یہی بڑا گھٹیا ہے, ایک سی ایم کی جو رتبہ ہے اس کے مطابق نہیں ہے جو سہیل آفریدی صاحب نے کیا ہے. اس سے بھی اگر مزید کوئی گھٹیا پن کا مظاہرہ انہوں نے کرنا ہے تو وہ بھی کر لیں, دیکھ لیں آنے والے دنوں میں پھر اس کا کیا بنتا ہے. لیکن بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو گورنمنٹ ہے یہ کسی بڑے حادثے کی طرف بڑھ رہی ہے. ان کی پوری کوشش ہے کہ کوئی بڑا حادثہ ہو اور اس کے بعد یہ پاکستان کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں. میں سردست اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, شاید آپ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہو کہ یہ مقصد کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا مقصد یہی ہے کہ کوئی بڑا کوحرام برپا ہو, اور یہ جو اسٹیبلٹی آئی ہے پاکستان کے اندر اس کو وائلیٹ کیا جا سکے, اس کو برباد کیا جا سکے. اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے. ان قسم کی جو الزامات ہیں یا ان قسم کی جو گفتگو ہے, اس سے مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کا کیس جو ہے ختم ہو سکتا ہے یا عمران خان صاحب باہر آ سکتے ہیں. لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف ہے, کیا اس کے بارے میں کہا جا سکتا ہے.